बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाह तारिक, आप देख रहे हैं एसपी न्यूज एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। बात करेंगे हम जमान पार्क लाहौर की, जहां पर एक इंतहाई खतरनाक किस्म का प्लान तैयार किया गया है और इंतहाई खतरनाक किस्म का इमरान खान साहब, इनके चाहने वाले, इनके कारकुनान एक इंतहाई खतरनाक गेम खेलने जा रहे हैं। आप यूं समझिए कि गेम पड़ चुकी है इस वक्त, और इस खबर को जिस शख्स ने ब्रेक किया है वो खबर किसी सूरत गलत नहीं हो सकती। और कितनी धमकी दी है हमारे अदारों को, कितना खुला चैलेंज दिया है हमारे अदारों को, हमारे अदारों को कितना ज्यादा नीचा लगाने की कोशिश की है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि सारी सूरत हाल की तरफ जाने से पहले, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो लाजमी से कर लें, ताकि मजीद अपडेट्स जो हो वो बर वक्त आप तक पहुंचती रहें। यूं हमारा और आपका साथ हमेशा हमेशा के लिए बरकरार रह सके। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से आज समाअत थी अदालत के अंदर, और अदालत ने इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जो है वो बरकरार रखे हुए हैं। और इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के लिए जिस तरह पहले तक दो अदारों की तरफ से पंजाब, केपीके, इस्लामाबाद, सिंध और दीगर जो अदारे और पुलिस जो थी, दीगर जो अदारे थे, ये तमाम तर कोशिश कर रहे हैं इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने की। वजारत दाखिला राना सनाउल्लाह मुसलसल ये बातें कह रहे हैं और मुसलसल इमरान खान साहब के तरह निकल गए, और बल्कि निकल रहे हैं। और इमरान खान साहब जमान पार्क लाहौर के एक कमरे से दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, यूं तमाम कमरों के चक्कर काट रहे हैं और इमरान खान साहब गिरफ्तारी नहीं दे रहे। अब आज इमरान खान साहब जमान पार्क लाहौर के अंदर मौजूद है। एक बड़ी तादाद के अंदर इमरान खान साहब के एमएनएज, एमपीएज, इनके पार्टी टिकट होल्डर्स और टिकट लेने वाले तमाम लोग वहां पर मौजूद हैं। और प्लान क्या बनाया गया है और इस प्लान के हवाले से क्या खबर सामने आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिपोर्टर हैं, वो रिपोर्टर हैं जिन्होंने इमरान खान की हकीकी आजादी मार्च की ट्रांसमिशन की तमाम तर प्रोग्राम्स इस खातून ने चलाए। पाकिस्तान की अपने आप को बहुत बड़ी सहाफी कहती हैं भी, होंगी भी। और इनका नजरियात क्या है, तजियात क्या है, नजरिए क्या हैं, इनकी जरूरियात क्या हैं, मैं तो ये चीजें नहीं जानता, लेकिन अपने आप को सहाफी कहती हैं और इमरान खान साहब की प्रोग्राम्स करती हैं। हकीकी आजादी मार्च हो या कुछ भी हो, जमान पार के बाहर उनकी ड्यूटी लगी हुई है इमरान खान साहब के कहने की ऊपर। अब ये लोग इमरान खान साहब से मोहब्बत करते हैं या इनकी तरजीहात क्या है मैं नहीं जानता, लेकिन मलिया हाशमी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रुकन है या नहीं है, लेकिन एक सहाफी है और इमरान खान साहब के इर्द गिर्द बड़ी नजर आती हैं। मलिया हाशमी पाकिस्तान की बड़ी आम सहाफी भी हैं। इन्होंने एक ट्वीट किया है, फिर इस ट्वीट्स का इन्होंने बाद में किया क्या वो मैं आपको बताऊंगा। पहले ट्वीट्स क्या किया, और ट्वीट्स बड़ा खतरनाक है, समझ नहीं आती ये लोग किसको चैलेंज कर रहे हैं, किसके डायरेक्शन पर चल रहे हैं, किसका हुक्म मानते हैं, किसको कह रहे हैं, किसको सुना रहे हैं, नहीं समझ आ रही। आपने फैसला करना है नाज़रीन, जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूं। क्यों अपने बच्चों का, अपने आप का, अपने खानदान का बेड़ा गर्क करवा रहे हैं, क्यों जाने जया करवा रहे हैं, क्यों भाई, क्यों जया करवा रहे हैं। मलिया हाशमी लिखती हैं, आज इमरान खान की सिक्योरिटी टीम की तैयारी 200 गुना ज्यादा है। जो सिक्योरिटी टीम जमान पार्क लाहौर इमरान खान साहब की हिफाजत के लिए वहां पर मौजूद है, आज उसकी जो तैयारी है वो 200 गुना ज्यादा है। यानी कि आज गेम पड़ने वाली है या पड़ चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा से ट्रेनर मुजाहिद पहुंच गए हैं। वो लोग, वो कारकुनान, वो मुजाहिद पहुंचे हैं जो ट्रेनिड हैं, जो कुछ सीख के आए हैं, जो महारत रखते हैं लड़ने की, जान देने की या फिर जान लेने की। सिंपल बात कहूं ना, वो जमान पार्क लाहौर पहुंच चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा से। आज पुलिस, रेंजर्स ने लाकानूनियत दिखाई तो बहुत नुकसान उठाएंगे। ये कौन कह रहा है भाई? ये मलिया हाशमी कह रही हैं हमारे अदारों को, हमारी पुलिस को, हमारी रेंजर्स को। ये कह रही हैं कि अगर आपने आज वहां पर अटैक किया, अगर आज आपने वहां पर कोई कार्रवाई की, डाली, या फिर आपने वहां पर आप इनेक्शन नजर आए, तो आप जो है वो फिर नुकसान उठाएंगे। कौन? रेंजर्स और पुलिस हलकार, ये लोग नुकसान उठाएंगे। अच्छा भाई आगे चलते हैं। मुल्क के मुहाफिज रहेंगे तो इज्जत मिलेगी, दहशतगर्द बनेंगे तो वैसा ही जवाब मिलेगा।
یعنی کہ اگر پولیس اور رینجر یا کوئی بھی ادارہ اگر کوئی آج کاروائی کرتا ہے، یہ اپنے آپ کو محب وطن کہتے ہیں، جو کئی دن سے انہوں نے کنجر خانہ لگایا ہوا ہے، وہاں پر قوم کی نسلوں کو نچا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کچھ ہو رہا ہے. یاسمین راشد اور باقی جو خواتین ہیں وہ اس بات کے اوپر کہہ چکی ہیں کیا کچھ ہو رہا ہے. بڑے بڑے ٹی وی چینلز اور بڑے بڑے سیٹلائٹ ٹی وی چینلز، بڑے بڑے عام لوگ وہاں پر جا کر انہوں نے تمام تر حالات اور واقعات دکھائے کہ کیا گند گولا جا رہا ہے وہاں پر. ٹھیک ہے، ملک کے محافظ رہیں گے تو عزت ملے گی، دہشت گرد بنے گے تو وہی جواب ملے گا. آج ہیلی کاپٹر کا بھی علاج تیار ہے، وہ غلطی مت کرنا. اچھا اب یہ کیا معاملہ ہے بھائی؟ ہیلی کاپٹر جو ہے عمران خان صاحب کا نہیں ہے، ہیلی کاپٹر نواز شریف، زرداری، بلاول بھٹو، رانا ثناء اللہ کا نہیں ہے. جس کو آپ زمان پار کے اوپر سے گزرے گا اور آپ اسے مار گرائیں گے، چاہے کسی بھی طریقے سے، آپ کے پاس ڈرون ہیں، آپ کے پاس سورسز ہیں، آپ کے پاس سہولیات ہیں، کیونکہ زمان پارک کا جو خرچہ ہے، وہاں پر لوگ جو باہر موجود ہیں، خرچہ کون افورڈ کر رہا ہے، یہ تو بعد میں کھلے گی جب یہ 70-80 کیسز یہ نپٹیں گے. تو خیر، عمران خان صاحب نے کیا پلاننگ کی ہے، ان کے لوگوں نے کیا پلاننگ کی ہے، اس جہاز کے اندر کوئی سیاستدان نہیں تھا، نہ آتا ہے. اس جہاز کے اندر ظاہر سی بات ہے وہ آرمی کا جہاز ہوگا، رینجرز کا ہوگا، یا پھر پولیس کو وہ جہاز آج کاروائی ڈالنے کے لیے دے دیا ہوگا، یا وزارت داخلہ کی طرف سے ہوگا کوئی اداروں کا، کوئی بھی ادارہ اس جہاز کے اندر بیٹھا ہوا جو عمران خان صاحب کو زمان پارک لاہور سے اٹھانے کی کوشش کرے گا، یا وہاں پر اترنے کی کوشش کرے گا، یا وہاں سے اگر وہ شیلنگ کرتا ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ اگر وہ زمان پارک کے اوپر ہیلی کاپٹر آج نظر آتا ہے، اڑتا ہے، تو اس کا علاج ہمارے پاس ہے. پھر علاج کیا ہے؟ یا پھر اس ہیلی کاپٹر، اڑتے ہوئے ہیلی کاپٹر کو آپ لوگوں نے اٹھا کے مار کے نیچے گرا دینا ہے، جانی نقصان کرنا ہے. اور پھر اصل بات تو یہی آ گئی، اصل بات بھائی یہی آ گئی نا کہ پھر آپ نے ہیلی کاپٹر کو مار گرانا ہے اور نیچے پھینک دینا ہے، اور پھر جانی نقصان ہوگا، اس کے ذمہ دار کی لوگ خود ہوں گے. یہی بات کہنا ہے. اور ملیہ ہاشمی بڑی سینئر ایز اے جرنلسٹ ہیں پاکستان کی، ان کا نظریات ترجیحات کس جماعت سے ہیں، کس کے ساتھ نہیں ہے، یہ بات میں نہیں کہتا. ان کا کام ہے ایز اے کوریج کرنا، ایز اے چیز پبلک ویو جو ہے وہ پبلک تک پہنچانا، وہاں کے تازہ ترین کرنٹس جو سچویشن ہے وہ پبلک تک پہنچانا. یہ نہیں کہ وہ اپنے ریمارکس دیں، وہ یہ کہیں کہ اگر آپ نے لاقانونیت کی رینجرز اور پولیس والوں تو آپ کے ساتھ یہ ہوگا، ہیلی کاپٹر اڑا تو گر جائے گا، اور اس کے بعد یہ ٹرینر آ رہے ہیں، لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، سیکیورٹی بڑھ چکی ہے. یہ حالات و واقعات نہیں. یہ ملک جو ہے یہ خدا نخواستہ بڑی نازک مراحل سے گزر چکا ہے، بڑی قربانیاں دینے کے بعد یہ ملا ہے. اور عمران خان صاحب حقیقی آزادی کا نام لے کر اس ملک کے نوجوانوں کو جو ہے وہ تباہی کے دہانے پر نہ لا کھڑا کرے، اور 1947 والا صورتحال نہ پیدا کریں جس طرح لاکھوں لوگوں نے، کروڑوں لوگوں نے جانے دے کر اس ملک کو بچایا ہے. یہ کوشش نہ کریں، یہ تاثر نہ دیں کہ آپ ملک بنا رہے ہیں. ملک الحمدللہ بنا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا ہوا ہے، اور اسلامی ریاست ہے، اسلامی ملک ہے. باقی اس ملک کو اگر کسی نے خراب کرنے کی کوشش کی ہے تو اس ملک کے جو سیاستدان ہیں ان لوگوں نے خراب کرنے کی کوشش کی ہے، ان لوگوں نے خراب کرنے کی کوشش کی ہے. میں کہوں گا آج شہباز شریف صاحب کو، شہباز شریف صاحب آپ جو ہے اسٹیٹ ہیں، آپ اسٹیک ہولڈر ہیں، آپ کے پاس پاور ہے، اختیارات ہے. میں اداروں کو کہوں گا یہ لوگ آپ کو کے ساتھ ٹکراؤ کر رہے ہیں، آپ تو اسٹیٹ ہیں. اگر آپ ان لوگوں کو کنٹرول نہیں کر پا رہے تو پھر تو یہ ملک اور یہ حکومت چلانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ یہ حکومت چھوڑیں، گھر جائیں. اور اداروں سے کہوں گا کہ یہ لوگ بالکل بے لگام گھوڑے ہوتے چلے جا رہے ہیں، ان کو روکنا وقت کی اور آپ کی ذمہ داری ہے. آپ ایکشن میں آئیں. آپ کیا رائے دیتے ہیں ناظرین؟ کمنٹ سیکشن میں دیجیے گا. چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کی نوٹیفکیشن کو پریس کر لیں. اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.